अमीरुल मोमिनीन हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक मक्का में कबीला कुरैश के मशहूर और मुअज़्ज़ज़ तरीन खानदान बनु हाशिम से था। दूसरी ही पुश्त में हजरत अब्दुल मुत्तलिब पर सिलसिला नस्ल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के नस्ल से जा मिलता है। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु दोनों के दादा एक ही थे, यानी अब्दुल मुत्तलिब थे। हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश मक्का शहर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बअसत से 10 बरस कबल हुई थी। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु अबू तालिब के बेटे थे, जो कि रसूलुल्लाह के मुशफ़्फ़क़ में वो मेहरबान चचा भी थे और सरपरस्त भी। 6 साल की उम्र में जब रसूलुल्लाह की वालिदा आमना बिन्ते वहब का इंतकाल हो गया था, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब की कफालत में आ गए थे। और फिर 2 साल बाद दादा का इंतकाल हुआ, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की वसीयत के मुताबिक अपने चाचा अबू तालिब की कफालत में आ गए थे। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 8 साल थी। अबू तालिब ने आखिरी दम तक आपकी कफालत हिफाजत और सरपरस्ती खबर घेरी का फरीजा बहुस्न बखूबी अंजाम दिया था। अबू तालिब के 4 बेटे थे, तालिब, अकील, जाफर और अली, जबकि 2 बेटियां थी, उम्मे हानी और जुमाना। अबू तालिब कसीरुल अयाल और कलीलुल माल थे। उनकी इस तंगदस्ती की वजह दरअसल ये थी कि वो खानदान बनु हाशिम की सरबराही के अलावा मजीद ये के मुतवल्ले काबा भी थे। लिहाजा उस दौर के रिवाज के मुताबिक जो कुछ भी उन्हें मैसर आता वो निहायत फराह दिली के साथ हिजाजे बैतुल्लाह की खिदमत खबर घेरी और मेजबानी में खर्च कर दिया करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने 55 के महल्ले से निकलने के बाद जब शबाब की मंजिल में कदम रखा, तो अपने मौसम चचा का हाथ बटाने और मईशी बोझ हल्का करने की गर्ज से उनके छोटे बेटे अली को अपनी कफालत में ले लिया था। लिहाजा हजरत अली बिन अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह के घर में और खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में ही तरबियत और नशोनुमा पाई थी। और फिर इस तरबियत की झलक जिंदगी भर उनकी शख्सियत और सीरत और किरदार में नुमाया नजर आती रही। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बहसत के फौरी बाद दावत हक पर लब्बैक कहते हुए दीन इस्लाम कबूल कर लिया था। जब उनकी उम्र 10 वर्ष थी, मक्का में आपके एलान नबूवत के बाद काम सुन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमेशा हर कदम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ रहे और कम सिनी के बावजूद जो भी खिदमत उनसे बन पड़ी बिला तरद्दुद हमेशा हर मुमकिन खिदमत सर अंजाम देते रहे। यहाँ तक कि आपकी बइसत के बाद इस तरह मुशरिकीन मक्का के नरगे में इंतहाई परेशान किन हालात में 13 साल गुजर गए, तब रसूल अल्लाह सुब्हाना व तआला की जानिब से हिजरत मदीना का हुक्म नाजिल हुआ। हिजरत की रात मुशरिकीन मक्का ने आपके कत्ल का मंसूबा बना रखा था और अपने इस नापाक मंसूबे को अमली जामा पहनाने की गर्ज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुआसरा कर रखा था। उस रात आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने बिस्तर पर सोने की तलकीन फरमाई थी, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वहां से रवानगी के बाद दुश्मन अगर अंदर झांक कर देखे तो ये सोचकर मुतमईन रहे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब तक अपने घर में ही मौजूद है और अपने बिस्तर पर सो रहे हैं। लिहाजा दुश्मन आपका ताक़ुब करने की बजाय
بدستور اسی جگہ موجود رہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حقیقت سے بخوبی آگاہ تھے کہ آج کی رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر پر سونا گویا قتل گاہ میں سونے کے برابر ہے، لیکن اس کے باوجود بلا جھجک اور بلا کسی خوف اور خطرے کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی تعمیل یقیناً اطاعت رسول کے حوالے سے نیز فدائیت کے نقطہ نگاہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بے مثال اور یادگار کارنامہ تھا۔ نیز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس عمل میں نوجوان نسل کے لیے ہمیشہ کے لیے یہ قیمتی پیغام بھی پوشیدہ ہے کہ اللہ کے دین کی سربلندی کی خاطر وقت پڑنے پر کسی بھی بڑے سے بڑے خطرے کا سامنا کرنے سے گریز نہیں کی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مشرکین مکہ کی بہت سی امانتیں رکھی ہوئی تھی۔ آپ نے ہجرت کی رات وہ تمام امانتیں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کرتے ہوئے یہ تاکید فرمائی کہ اے علی، یہ تمام امانتیں ان کے مالکوں کے حوالے کرنے کے بعد تم مکہ سے نکلنا۔ چنانچہ آپ کے اس حکم کی تعمیل کرتے ہوئے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تمام امانتیں ان کے مالکوں تک پہنچانے کے بعد مکہ سے تنو تہا پیدل ہی مدینہ کی جانب روانہ ہو گئے۔ اس وقت ان کی عمر 22 سال تھی۔ مدینہ پہنچنے کے کچھ عرصے بعد آپ نے اپنی سب سے چھوٹی اور لاڈلی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کر دی۔ یوں دونوں باہم رشتہ ازدواجات میں منسلک ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت زیادہ محبت رکھتے تھے۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کے بارے میں ارشاد فرمایا، فاطمہ جنت میں تمام عورتوں کی سردار ہے۔ اللہ نے دونوں کو 2 بیٹوں حسن اور حسین نیز 2 بیٹیاں ام کلثوم اور زینب سے نوازا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ان کم سن نواسوں سے بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے۔ ایک موقع پر آپ نے ان دونوں کے بارے میں ارشاد فرمایا، اس دنیا میں یہ دونوں میرے پھول ہیں۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے داماد اور چچا زاد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی ہمیشہ انتہائی شفقت و عنایت کا معاملہ فرمایا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک موقع پر آپ نے ان کے لیے ان الفاظ میں دعا فرمائی، اے اللہ، جو کچھ اس سے دوستی رکھے تو اس سے دوستی رکھ، اور جو کوئی اس سے دشمنی رکھے تو اس سے دشمنی رکھ۔ ایک بار آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا، اے علی، آپ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی میرے بھائی ہیں۔